नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। इस्लाम ने हर शोबा ज़िंदगी में मुसलमानों की रहनुमाई फरमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ मुसलमानों को हर शोबा ज़िंदगी में रहनुमाई दी, वहीं खादमों और नौकरों का भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा ख्याल था। चनाचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये खादिम तुम्हारे भाई हैं, इन्हें अल्लाह ताला ने तुम्हारा मातहत बना दिया है। अगर किसी का भाई उसका मातहत बन जाए तो उसे अपने खाने पीने में से कुछ खिलाए, उसको ऐसा लिबास पहनाए जैसा वो खुद पहनता है, उसकी ताकत व हिम्मत से ज़्यादा काम ना ले। अगर कभी कोई सख्त काम ले तो उसके साथ ताउन भी करे। इस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि अगर तुम्हारा नौकर या खादिम तुम्हारे लिए खाना बना कर लाए तो उसे अपने साथ बिठा कर खिलाओ या उस खाने में से उसे कुछ दे दो, इसलिए कि आग की तपिश और धुएं की तकलीफ़ तो उसने भी बर्दाश्त की है। इसी तरह से हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम, जिनका पूरा नाम हज़रत हकीम लुकमान था और वो पिछली उम्मतों में से या बुज़ुर्ग गुज़रे हैं या पैगंबर गुज़रे हैं, अल्लाह ताला ने हमें उनके बारे में इससे ज़्यादा नहीं बताया। वली ना थे, अलबत्ता हम ये इकरार करते हैं कि बहरहाल वो अल्लाह वाले थे। इसलिए अल्लाह पाक ने उनकी नसीहत को कुरान पाक में बयान फरमाया। हज़रत हकीम लुकमान एक ग़ुलाम और एक खादिम थे। हज़रत हकीम लुकमान एक नहायत अक्लमंद इंसान थे, एक ग़ुलाम थे और ग़ुलामी में ही अपनी ज़िंदगी बसर करते थे। आपका आका एक मेहरबान और शफ़ीक इंसान था और दीगर ग़ुलामों की निस्बत हज़रत हकीम लुकमान से ख़ुसूसी शफ़क़त का बर्ताव किया करता था। इस आका के हज़रत हकीम लुकमान पर मेहरबान होने से दूसरे खादम बहुत हसद करते थे और इसी मौका की तलाश में रहते थे कि किसी तरह से हज़रत हकीम लुकमान को आका की नज़रों से गिरा दिया जाए, और वो कभी कोई मौका हाथ से जाने ना देते थे। अलबत्ता वो अपने इस मकसद में कभी कामयाब ना हुए थे। एक मर्तबा आका ने ग़ुलामों को शाही बाग भेजा और कहा कि शाही बाग के दरख्तों से ताज़ा फल तोड़ कर लाओ। चनाचा सब ग़ुलाम, जिनमें के हज़रत लुकमान भी शामिल थे, आका के हुक्म से शाही बाग की तरफ रवाना हो गए। बाग में पहुंचकर ग़ुलामों ने पहले से तयशुदा मंसूबे के तहत दरख्तों के फल उतार कर ख़ुद भी खाने शुरू कर दिए, लेकिन हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम ने इनको रोकने की कोशिश की तो उन्होंने एक ना सुनी। हज़रत हकीम लुकमान इनकी इस हरकत से बहुत परेशान हुए, लेकिन चूँकि वो कुछ कर ना सकते थे, ग़ुलामों के सामने बेबस थे, चनाचा खामोशी इख्तियार कर ली। बाग से वापस आकर तमाम ग़ुलाम आका की खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे कि ए आका, आपके इस लाडले और चहीते ग़ुलाम लुकमान ने हमारे सामने और हमारे लाख मना करने के बावजूद दरख्तों से फल उतार कर खाए। हम इनकी इस हरकत देखकर परेशान और हैरान रह गए और बहुत देर तक इनको वो फल खाने से रोकते रहे। तमाम ग़ुलामों ने ये कहा कि हमने कोई फल नहीं खाया है, लेकिन लुकमान ने फल खाए हैं। ये सुनकर आका को गुस्सा आ गया और हज़रत हकीम लुकमान को डांटते हुए कहा कि इस बाग के फल तुमने बिना इजाज़त के क्यों खाए?
یہ سب غلام گواہ ہیں اور تم نے یہ حرکت کیوں کی؟ یہ الزام سن کر حکیم لقمان نے کہا کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ باغ کے پھل کس نے کھائے، تو اس کی حقیقت جاننے کے لیے آپ یوں کیجئے کہ ایک بڑے برتن میں پانی ڈال کر اس میں لہسن شامل کریں اور اس کو چولہے پر رکھ کر خوب ابالیں۔ اس کے بعد مجھے اور سب غلاموں کو 3 میل تک دوڑائیں، پھر ہم سب کو پانی ابلا ہوا ایک ایک گلاس میں پلوائیں۔ پھر تھوڑی دیر بعد سب کو قے آئے گی اور قے میں جس نے جو کھایا ہوگا باہر نکل آئے گا۔ یہ سن کر سب غلام پریشان ہو گئے اور ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے کہ اس طرح تو ہم ہی قصوروار ثابت ہو جائیں گے، لیکن اب وہ بے بس ہو چکے تھے۔ وہ یہ نہ کہہ سکتے تھے کہ ہم ہی اصل قصوروار ہیں اور نہ ہی وہ اپنا الزام واپس لے سکتے تھے۔ چنانچہ آقا نے حضرت حکیم لقمان کے مشورے پر عمل کیا۔ جب لقمان سمیت تمام غلام دوڑ کر واپس آئے تو سب کو ہی ابلے ہوئے پانی کا ایک ایک گلاس پلایا گیا، جس کی وجہ سے سب قے کرنے لگے۔ حضرت حکیم لقمان نے پانی پی کر قے کی تو پانی کے سوا کچھ نہ نکلا، جبکہ دوسرے غلام قے کے ساتھ کھایا ہوا پھل بھی قے کرنے لگے۔ البتہ جس نے جو پھل کھایا تھا وہ قے کے ذریعے باہر نکالتا جا رہا تھا۔ اس طرح سے حضرت حکیم لقمان کی حکمت سے نہ صرف یہ کہ اصلی چور پکڑے گئے بلکہ آقا کی نظر میں ان کا رتبہ مزید بلند ہو گیا۔ سچ ہے کہ حسد ایک ایسا گناہ ہے جو نہ صرف انسان کی نیکیاں نگل جاتا ہے بلکہ اسے دوسروں کی نظروں میں بھی گرا دیتا ہے۔ سچ ہے کہ انسان پہاڑ سے گر کر اٹھ سکتا ہے مگر کسی کی نظروں سے گر کر نہیں اٹھ سکتا۔ اللہ پاک ہمیں اس گناہ سے دور رکھے اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی گئی تقسیم پر راضی رکھے۔ ہم سب ہی اپنی زندگیوں میں بہت سے انسانوں سے واسطہ رکھتے ہیں۔ کچھ ہمارے باس ہوتے ہیں، کچھ ہمارے ماتحت ہوتے ہیں۔ اکثر ہی گھروں میں کام کے لیے کام والیاں رکھ لی جاتی ہیں جو کہ بہت خدمت گزار ہوتی ہیں، اور بعض ایسے ہیں جو کہ خدمت گزار نہیں ہیں۔ کچھ عرصے بعد مالک اور نوکروں کا تعلق ختم ہو جاتا ہے، مگر میں نے اپنے والدین کے گھر میں ایک کام والی ماسی دیکھی اور وہ گزشتہ 15 سال 3 مہینے سے کام کر رہی تھیں۔ 2 دن پہلے ہی ان کی وفات ہو چکی ہے۔ انہوں نے اگرچہ ہمارے گھر میں کام کیا مگر مجھے انہوں نے بیٹیوں کی طرح سے پیار دیا۔ جب سے ان کی وفات ہوئی ہے میں ان کی کمی محسوس کر رہی ہوں۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہ بہت بیمار تھیں اور ہمارے گھر آئیں تو کام نہیں کر پا رہی تھیں۔ میں نے ان کے کام میں مدد کی تو وہ مجھے بہت سی دعائیں دے کر چلی گئیں۔ اب ان کی دعاؤں کے سہارے ہی میری بہت اچھی گزر ہے۔ میری اپنے تمام ویورز سے یہ گزارش ہے کہ وہ اپنی عبادات میں ان ماسی کے لیے بھی دعا کریں۔ اگرچہ بہت سے رشتے خونی نہیں ہوتے لیکن ان کے ساتھ وابستہ یادیں ایسی ہوتی ہیں کہ جنہیں بھلانا ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے۔ چنانچہ اگر آپ لوگ بھی اپنے گھر میں ایسی کام والی خواتین رکھتے ہیں تو آپ سب کا بھی یہ فرض ہے کہ ان کی خدمت کریں۔ اگرچہ وہ اپنے کام کا معاوضہ لیتی ہیں لیکن اسلام میں ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم اپنے خادموں کو اپنے بھائی اور بہن کی طرح سمجھیں اور ان پر زیادتی نہ کریں۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو معاشرہ سدھر جائے گا اور آنے والا وقت ہم سب کے لیے نہایت کامیاب اور کامران ثابت ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔